अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि कोई छोटी सी बात मिल जाए या कोई बड़ी बात मिल जाए, जब तक बाल की खाल ना उधेड़ लें देख लें उस वक्त तक उस किस्से को ख़त्म नहीं करते। अब तोशा खाना ले लें, उसी को ऐसा रगड़ रगड़ के हर टीवी एंकर जो है इसके ऊपर बात कर रहा है, सोशल मीडिया इस पे बात कर रहा है। हम भी यकीनन इस पे बात करेंगे क्योंकि मौजू बहस यही बन रहा हुआ है। और इमरान खान के बारे में बात करेंगे। इरफान खान साहब हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। तोशा खाना पे बाद में आऊँगा, लेकिन बात ये होगी कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के चंद दिन बाकी रह गए हैं बाजवा साहब के। और इमरान खान बड़े उठे थे कि ऐसा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होना चाहिए, लेकिन वो पीछे हट गए हैं, बैक फुट पे चले गए हैं। क्या ये जो जब से उनके ऊपर हमला हुआ है, वो ज़हनी तौर पे, जिस्मानी तौर पे तो घर पे मौजूद हैं, ज़हनी तौर पे भी वो कुछ पीछे बैक फुट पे गए हैं? नहीं देखें, जो उनके साथ तोशा खाने के अंदर जो कुछ बातें निकली है, जिस तरीके निकली है, वो मामलात से उनकी पोजीशन थोड़ी सी कमजोर हुई है। थोड़ी नहीं बल्कि काफी कमजोर हुई है, क्योंकि अब तक जो उनका बयानिया था वो बिल्कुल और था, और कौम उनके पीछे लगी थी उस बयानी की वजह से कि भाई एक मुखलिस आदमी है और ये वाकई मुल्क को बनाना चाहता है, मुल्क की हालत बदलना चाहता है, मुल्क को तरक्की की जिसे कहते हैं शाहराह पे गामजन करना चाहता है। लेकिन जब इस किस्म के मामलात सामने आ जाए और ब्लैक एंड वाइट सामने आने शुरू हो जाए, तो फिर पोजीशन लोगों का इंटरेस्ट कम हो जाता है। अब उनका जो धरना चल रहा था, लॉन्ग मार्च जो चल रहा है, धरना तो पहुंच शुरू होना है बाद में, अगर हुआ तो जो लॉन्ग मार्च वो कर रहे थे उसमें अब दम खम नहीं रहा। और इस तोशा खाने वाली बात आने के बाद और भी लोग जो है उनमें इंटरेस्ट कम हो गया है, और जो अदालतें हैं उनका रवैया भी बदल गया है। और अब उन्होंने जो ये नया स्टेप उठाया है कि भाई हमें कोई इंटरेस्ट नहीं कि जो मर्जी आर्मी चीफ बन जाए, हम उससे पीछे हट गए अपने मौकफ से, तो फिर ये सारी कहानी चलाने का फायदा क्या था? देखा, जाने भी जाया हुई, लोग जख्मी भी हुए। 3 हफ्ते हो गए हैं जब सड़कों के ऊपर अपना लॉन्ग मार्च चल रहा है। उसमें 2 ही पॉइंट थे ना, एक इलेक्शन और एक ये कि जी हमसे मशवरा करो कौन सा सीएनसी है। अब उससे सीएनसी मौकों से पीछे हट गए, तो ये सारा खेल जो था ये सारा जाया गया। तो बहरहाल इंसान सोचता तो है ना इंसान कि भाई ये हमें किस लिए पीछे लगाया हुआ है, जब उन्होंने पता ही कोई नहीं किस वक्त टर्न ले लेना है। कोई पार्लिमानी कमेटी का इजलास नहीं हुआ, कोई इनकी जो मजलिस आमला है उसका इजलास नहीं हुआ, कोई सीनियर्स का इजलास नहीं होगी उसमें फैसला किया जाता कि हाँ हम जो है वो अब ये तब्दीली कर रहे हैं। वो अचानक जो इमरान खान साहब रूम में आता है या वो फैसला करते हैं, वो ऐलान कर देते हैं, और सारी जो है उसके पीछे चल पड़ती है उनकी कैबिनेट जो है, क्लोज उनके हाई कमान जो है। तो इसलिए लोग बददिल हुए हैं, और इसलिए वो इमरान खान साहब ने जो लिया है फैसला कि भी जो मर्जी जिसको मर्जी बना ले सीएनसी, उसमें यही है कि अब उनका मौक़िफ़ नजर आ रहा है कमजोर पड़ गया है, और उसमें मेन पॉइंट जो है वो तोशा खाना चाहिए, क्योंकि जो आदमी इसमें इन्वॉल्व हुआ है वो अच्छी शोहरत का आदमी नहीं। फारूक जो समथिंग उसका नाम है, उसमें नॉर्वे में भी मुकदमे हैं, उसमें स्विट्जरलैंड के अंदर भी मुकदमे हैं। नॉर्वे से भागा वो, स्विट्जरलैंड से भागा फ्रॉड करके, तो वहां गया, और वो मतलूब है दोनों मुल्कों को। लेकिन क्योंकि उसके वहां पे दुबई में या अबूजबी में शाही खानदान से ताल्लुकात हो गए, तो इसलिए उनको अबूजबी को जो उन्होंने अप्लाई किया था नॉर्वे की हुकूमत है कि हमें बंदा मतलूब है, हमें दें, उन्होंने नहीं दिया अबूजबी वाले ने। तो वो वहीं पे उन्हीं शाही खानदान की जो फैमिली है उनके साथ वो जुड़ गया, और वहीं से वो सारी कार्रवाइयाँ जो वगैरह कर रहे हैं। एक इम्कान जो सामने नजर आता है वो ये है कि उस शाही खानदान के वो जो रॉयल फैमिली का जो फर्द है जिसका ये मुलाजिम है, राइट हैंड बना हुआ उसका जो है एक मुश्तरका कंपनी खुली हुई है जो इंजीनियरिंग का काम, बस सड़कें वगैरह बनाने, मकान वगैरह बनाने का काम करती है। वो और पाकिस्तान आर्मी की एक कंपनी जो है वो दोनों मुश्तरका कारोबार करते हैं, ये बताया जा रहा है। तो
ممکن ہے کہ یہ پھر ساری کارروائی جو ہے وہ اس طرف سے چلی ہو اور اس کو تیار کیا گیا ہو، کیونکہ عمران خان صاحب بس کہہ تو رہے ہیں کہ وہ عدالت میں جائیں گے، لیکن ابھی تک انہوں نے کوئی کھل کے ایسی بات نہیں کی کہ وہی ریجیکٹ کیا ہو کہ ہاں جو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اسلام آباد میں جس کو بیچا تھا، جس گڑی ساز کو، اس کا بھی پتہ نہیں لگ رہا۔ بہرحال صحافی اس کے پیچھے لگے ہوئے پاکستان کے، اعجاز سعید ہے، عمر چیمہ ہے، یہ سارے وہ ہیں جو انویسٹیگیٹ کے صحافی کہلاتے ہیں اور انویسٹیگیشن میں بڑے ماسٹر ہیں، تو یہ لوگ لگے ہوئے ہیں اس کام کے پیچھے، تو کہانی سب باہر آ جائے گی۔ لیکن بہرحال عمران خان صاحب کے کوئی اس کی زد پڑی ہے اور ان کا جو ہے اپنا لانگ مارچ جو ہے وہ ڈھیلا پڑ گیا۔ لیکن حملے کے بعد ڈر ڈر سے گئے ہیں، سننے میں آیا کہ بہت جو جاننے والے بھی ہیں ان کے بھی تلاشی لے کے یا اجازت لے کے کمرے میں ان کو جانے دیا جاتا ہے، جس طرح ابھی ہارون رشید صاحب مل کے ہیں 2-3 دن پہلے، تو حالانکہ سب جانتے ہیں ان کو، ان کے گہرے دوست ہیں، تو ان کو بھی اس پوائنٹ سے گزرنا پڑتا ہے یا پڑا ہے۔ یہ بھی ایک وجہ ہے کہ جسمانی طور پہ بھی وہ انفٹ ہوئے ہیں اور ذہنی طور پہ توشہ خانہ لے گیا ہے، اور عوام مہنگائی کے مارے ادھر ادھر جا رہے ہیں، یہ بھی کوئی وجہ ہے؟ چلیں یہ تو ظاہر ہے کہ جب ان کے اوپر ایک حملے کی ہوا ہے اور آگے بھی وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بعض ایسی اطلاعات ہیں کہ میری جان کو خطرہ ہے، مجھے باہر کر دیا جائے گا، تو پھر انہوں نے بہرحال احتیاطاً تدابیر اٹھائی ہوں گی اور سب سیکورٹی سخت کر دی ہوگی، اور جب سیکورٹی سخت کی جاتی ہے پھر جو ہر آدمی ملنے کے لیے جا رہا ہے یا وہاں سے گزر اس کی سیکورٹی ہوتی چاہے وہ کوئی ہو، تو یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن بہرحال ان کو کوئی نہ کوئی خطرہ موجود ہے جس کی وجہ سے وہ اس کے بارے میں کہا یہ جاتا ہے کہ جو الوی صاحب صدر پاکستان ہے وہ اس معاملے میں پیچھے پڑے تھے اور انہوں نے ان کے اور فوجی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کوئی معاہدہ کروایا تھا، کوئی لکھت پڑھت ہوئی تھی اور یہ اس کے اوپر عمل نہیں کر رہے اس لکھت پڑھت کے اوپر، اور جس کی وجہ سے اب انہیں یہ ڈر ہے کہ بھئی میں ہو سکتا ہے کہ میں باہر نکلوں تو مجھے کہیں پار نہ کروا دیا جائے۔ تو بہرحال یہ ان کا اپنے خدشات ہیں، وہ ہر انسان کو ہوتے ہی اپنے سیفٹی کے بارے میں فکر مند ہو تو وہ کوئی نہ کوئی اقدام اٹھاتا ہے، تو اس لیے وہ زیادہ اپنی سیکورٹی کر رہے ہوں گے۔ تو کیونکہ اب آخری 2 دن ہیں ہمارے پاس وہ جنرل عاصم منیر صاحب کے، کیا دیکھتے ہیں کرہ کن کے نکلے گا نام پہ، اور پھر کہیں گے کہ میاں دے نعرے بجن گے، کیونکہ نواز شریف جب ضد پہ آ جائیں تو پھر وہ پوری کر کے رہتے ہیں، یہ بھی تو بات ہے۔ نہیں، نواز شریف صاحب کے پاس تو ہاتھ اس وقت کچھ نہیں ہے، اس وقت جو بھی اسٹیبلشمنٹ کے موجودہ حکومت چاہے وہ نون لیگ کی ہے، وہ جو بھی فیصلہ کرے گی وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے کرے گی، ان کو ناراض کر کے اسٹیبلشمنٹ فیصلہ نہیں کرے گی۔ میں نہیں سمجھتا کہ ایسے حالات ہیں کہ وہ انڈیپینڈنٹ کو فیصلہ کر سکے، وہ اتحادی حکومت ہے اور مرہون منت ہے اس وقت فوجی اسٹیبلشمنٹ کی، اس لیے ان کو ناراض کر کے وہ کوئی ایسا فیصلہ نہیں کریں گے۔ آپ کا بہت شکریہ، چھوٹا سا پروگرام ناظرین ہم نے کیا ہے توشہ خانہ اور پاکستانی سیاسی صورتحال، بالخصوص جو عمران خان بیٹھ کے انٹرویو دے رہے ہیں اور ان کی جو شہرت کو نقصان پہنچا ہے اس کے بارے میں۔ خان صاحب پھر دوبارہ آپ سے ملیں گے، نصیر کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔